चादर चढ़ाई, अभी आप अंदर ही घूम रहे हैं, चादर दुकान पे आ गई, आप अंदर ही भटकते रहो, दोबारा बिक गई। जब तुम्हें मालूम है इसका यही होना है तो क्यों करते हो? मदारिस नहीं है, दीनी मदारिस, यहाँ पढ़ने वाले तलबा जो दूरों दराज से आकर इल्मे दीन हासिल करते, इनको नहीं दे सकते हो? तो ये कोई मन्नती नहीं है, मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि ये कोई मन्नती नहीं है मजार पे चादर चढ़ाने की। मजार पे चादर क्यों चढ़ाई जाती है? फतावा शामी में है, जिसको इमाम अहले सुन्नत ने भी लिखा है, सिर्फ और सिर्फ इम्तियाज के लिए, कि फर्क हो जाए कि ये आम मुसलमान की कब्र नहीं, किसी खास मुसलमान की। तो जब तक एक पुरानी ना हो, फटे नहीं, मैली ना हो, दूसरी ना डाली जाए। अब यहाँ तो हर 1 मिनट में आसमान तक पहुंच रही है, वापस दुकान पर आ रही है, सिलसिला दिन भर चल रहा है, और फिर इधर डालो उधर डालो उधर डालो, चालू ही रहता है। और उसके टाइम पर जो लाखों लाख की चोरी होती है, तो चोरों की और मुजावरों की जो है बाकायदा मीटिंग होती है। उर्स खत्म होने के बाद आधा आधा माल होता है इन लोगों का। आप क्या समझते हो मजार के अंदर ऐसी चोर घुसते हैं? ये पूरा मुजावरों का धंधा है। फिर ऊपर चले जाओ 2.5 दिन के झोपड़े पर, वहां सुट्टा मार के बैठे हैं गंजेड़ी पीर, आंखें लाल है, मारे फट का नशा। अरे बाप रे बाप, ये मारे फट का नशा नहीं, ये गांजे का नशा है, ये गांजे। मैं गया कर्नाटक, एक बोले हमारे पीर साहब बहुत बाबरकत, बहुत बा करामत। बोला क्या करामत दिखाई सो तुम्हारे पीर साहब? बोले एक ही बैठक में 20 किलो गांजा पी गए, इतने बड़े बा करामत। आप सुन्नियों अज़्मे मुसम्मम करके उठो कि जो भी पीर मसलके आला हजरत के खिलाफ बोले, सहाबा पर भौंके, नमाज की पाबंदी ना करे, औरतों से बेपर्दा मिले, गैर शरई काम करे, मज़ारात पर गैर शरई काम हो, उनसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। हमारा हर आलिम से, हर पीर से, हर सैयद से वही ताल्लुक होना चाहिए मजहब व मसलक की बुनियाद पर। और जो सहाबाए किराम पर भोंकने वाले हैं उनसे दूर हो जाओ। ये जितने उड़िया गुड़िया लुटिया चुटिया पीर, टामक टुइया पीर, ये डुप्लीकेट माल जो बाजारों में घूम रहा है, सहाबा के फैसले करने वालों और बदबख्तों, अपनी औकात के अंदर देख रहो। अमीर मुआविया की आंखों ने सरकार के रुखे अनवर को देखा है, उस हसीन चेहरे को देखा है कि जिसे रब ताला पसंद फरमाता है। उस्ताज़े ज़मन फरमाते हैं, गुलजार जिना तेरे लिए हक ने बनाए, अपने लिए तेरा गुले रुखसार बनाया। जिंदाबाद जिंदाबाद, सुभान अल्लाह। अमीर मुआविया उनकी बारगाह में रहे, उन पर उतरने वाले कुरान को लिखते रहे, उनकी बारगाह में खतो किताबत करते रहे। अगर अमीर मुआविया हादी महदी ना होते, मुआविया राशिद न होते, सिका न होते, मुत्तकी न होते, आदिल न होते, मुस्तफा करीम कभी उन्हें अपने पास न रखते। अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे आका ने अमीर मुआविया को अपनी बारगाह में जगह दी। उनकी बहन हमारी माँ है, उम्मुल मोमिनीन है, सरकार की ज़ौजा मोहतरमा है। उनके वालिद भी सहाबी है, हजरत सुफियान, उनकी वालिदा हिंदा भी सहाबिया है। लोग जमाने कुफ्र की बातें उठाते। याद रखो, कोई मुसलमान अगर अपने गुनाह से तौबा कर ले तो उसके ज़माने कुफ्र की बात निकालने वाला हदीस में है, जब तक वो खुद उस गुनाह में मुब्तला ना हो उसे मौत नहीं आएगी। इस्लाम पे तुम्हारे बाप की ठेकेदारी है, इजारादारी है, दफ्तर तुम्हारे पास है, पीर साहब बोंगिया मारने खामुखा में बैठकर फैसले करने वाले। तू है कौन जो तू फैसला करे? जब मक्का फतेह हुआ, अबू सुफियान इस्लाम लेकर आए, हिंदा इस्लाम लेकर आई, हुजूर ने उनके घर को दारुल अमन करार दिया। उठाकर देखो तारीख के जो खाने काबा में हो, जो अपने घर में हो, जो अबू सुफियान के घर में आए, उससे कोई पूछताछ नहीं होगी। हिंदा ने सरकार के चचा का कलेजा चबाया, लेकिन जब सामने आई, वशी बिन हरफ सामने आए, हजरत सुफियान सामने आए, वो लोग सामने आए जिन्होंने रास्ते में कचरे डाले थे, जिन्होंने बहालत नमाज ऊंट की ओजड़ी पीठ पर डाली थी, वो सब आए। मेरे आका के आफू करम का दरिया जोश पर है। फरमाते हैं, ला तसरीबा अलैकुमुल यौम फज़हबू अंतुम तुलका। जाओ, आज के दिन तुमसे कोई हिसाब नहीं है, तुम सब के सब आजाद हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब सरकार ने उन्हें माफ कर दिया मालिके जन्नत ने, तो गंजेड़ी पीरो,
اور اے کینیڈین مجدد کا جھوٹا کھانے والے، کوئی بھی ہو اعلان سن لے، آن لائن تقریر چل رہی ہے اور پورے ہندوستان میں تقریر چل رہی ہے میری. لوگ کہتے مولانا اتنی ڈیرنگ سے کیسے بولتے؟ دل جلتا ہے، تکلیف ہوتی ہے. صحابہ کو گالی دیں گے اور ہم لیں گے. اسی دن کے لیے ہمارے ماں باپ نے مدرسے میں ڈالا تھا کہ بچہ قال اللہ قال رسول پڑھے گا اور نکل کے عظمت صحابہ کا دفاع کرے گا، عظمت اولیاء کا دفاع کرے گا، عظمت انبیاء کا دفاع کرے گا. اور اس موقع پہ ہم خاموش رہیں تو میرے آقا فرماتے ہیں فتنوں کے زمانے میں خاموش رہنے والا عالم گونگا شیطان. مجھ سے نہ ہو سکے گا باطل کا احترام، میری زبان کے واسطے تالے خرید لے. نہیں سمجھ میں آئی نا؟ آپ کو تو رکشہ کے پیچھے لکھی ہوئی شاعری سمجھ میں آتی ہے نا؟ لکھ ریلا ہوں خون سے سیاہی مت سمجھنا. ہاں یہ برابر سمجھ میں آئی؟ بتاؤ یار، عجیب ذوق ہے آپ لوگوں کا. وہ آگے کا یاد ہوگا آپ کو مصرع کیا ہے. سن لو، آن لائن تقریر چل رہی ہے. پورے ہندوستان، بر صغیر اور ایران اور آذربائیجان جو دنیا میں 99% شیعہ مذہب رکھنے والا ملک ہے، اور عراق، یہ کلیم حنفی رضوی، اہل سنت و جماعت مذہباً حنفی مسلکن بریلوی. اب کسی کو فخر ہو نہ ہو بریلوی کہنے پر، مجھے تو بہت فخر ہے بھائی بریلوی کہنے پر. زندہ باد سوکی صاحب. ایک الگ ہی ٹائپ کا مجھے فخر، ایگو محسوس ہوتا بریلوی کہنے پر. الحمدللہ I'm بریلوی. حق ہے، حق ہے. اللہ اکبر. یا رسول اللہ، یا رسول. ارے زندہ باد مفتی صاحب کو، زندہ باد، زندہ باد. واہ واہ واہ. زندہ باد. عزیزان گرامی وقار، بیان آن لائن چل رہا ہے. پوری دنیا میں جتنے رافضیت زدہ لوگ ہیں، شیعی مذہب رکھنے والے یا شیعت زدہ ہیں، یا شیعوں کی زبان جن کے منہ میں ہے، سن لو. میں نے بمبئی میں جو 30 جنوری کو مناظرہ ہوا تھا، کھڑے ہو کر اپنا موقف بیان کیا تھا، اور وہ سنترا نارنگی پیر کو اتارا تھا. کرسی سے چل نیچے اتر، مقدس کتابیں رکھی ہوئی ہے، سانڈ کہیں کے اوپر بیٹھا ہوا. میں نہیں ڈرتا. سن لو، تمہیں دینا ہے. مجھے بہت گالی پڑتی، جتنی گالیاں میرے حصے میں آتی شاید ہی کوئی عالم کھاتا ہو. گالیاں دو. میرا نام کلیم، میرے باپ کا نام شبیر، میرے دادا کا نام عبدالحفیظ، میرے پردادا کا نام بابو لال شیخ، ان کے باپ کا نام شیخ فرید رحمت اللہ. وہ اسلام لے کر آئے تھے، سب کا نام بتا دیا. 1000 دانے کی تسبیح لو. 2 گالیاں مجھے فرق نہیں پڑتا، لیکن رب کعبہ کی قسم، اگر صدیق پہ بھوکوں گے تو برداشت نہیں ہوگا، عمر پہ بھوکوں گے برداشت نہیں ہوگا، عثمان پہ بھوکوں گے برداشت نہیں ہوگا، امیر معاویہ پہ بھوکوں گے ہم زبان بدھی سے نکال کر کھینچ کر اپنے پیروں تلے رون دیں گے. نعرہ تکبیر. ہاتھوں کو اٹھائیں. نعرہ تکبیر. نعرہ رسالت. عظمت صحابہ. مسلک اعلی حضرت.